पंडित जी दूध क्यों बहा रहे हैं? किसी प्यासे को पिला दें। प्यासों के लिए पानी कम पड़ गया क्या? भूखों के लिए दूध कम पड़ गया? पानी और दूध तो नहीं, बट इस देश में स्कूल जरूर कम पड़ गए हैं। ये जो दूध है जैसे हमारे लिए जरूरतमंद है, उसी प्रकार जो हमारे गंगा जी में रहने वाले जीव हैं उनके लिए जरूरतमंद है। पंडित जी, नदियों में रहने वाले ऑर्गेनिजम्स एग्स ले करते हैं, वो हम मैमल्स की तरह अपने बच्चे को दूध नहीं पिलाते हैं। दूध को गंगा जी में डालने से गंगा जी के डिसॉल्व्ड ऑक्सीजन लेवल्स कम होंगे, जिससे गंगा और ज्यादा पॉल्यूट होगी। बाहर भी कोई नहीं था, वो सारा दूध मिलो उस नाली से निकलकर बाहर गटर में जा, टोटल वेस्ट। तो उस भिखारी को मैंने मेरा दूध का लोटा दे दिया। दूध पीकर उसने मुझसे क्या कहा पता है? भगवान तेरा भला करे। पत्थर पे दूध डालने के बजाय किसी गरीब के पेट में डालें तो सबसे ज्यादा पुण्य मिलेगा। जरा ये वीडियो देखें। इस वीडियो के अंदर हिंदू समाज एक रस्म अदा कर रहा है जिसको कहते हैं दुग्ध अभिषेक, जिसके मुताबिक शुक्राने के तौर पर गंगा दरिया के अंदर दूध को बहाकर ना सिर्फ इसको पोल्यूट या फिर जहरीला किया जाता है, बल्कि पीने की चीज़ को जो कि न जाने कितने सैकड़ों लोगों की भूख प्यास को बुझा सकती थी, उन छोटे छोटे बच्चों को ये दूध पिलाने के लिए कई 100 लीटर की तादाद के अंदर इस्तेमाल हो सकता था, लेकिन हिंदू पंडितों की सरपरस्ती के अंदर इसको दरिया में बहाकर ज़ाय कर दिया जाता है। और अगर साइंटिफिक रिसर्च की माने तो ये दूध पानी के अंदर जाकर एक तह बना देता है और इस तरह से पानी को पोल्यूट करता है कि इसके नीचे रहने वाली मछलियाँ और तमाम समुद्री जी इसके नीचे सरवाइव नहीं कर सकते, यानी उनका मरना बिल्कुल तय है। पर इन लोगों को इससे क्या फ़र्क पड़ता है, क्योंकि इन्हीं पंडितों ने इनको दूध छुड़वाकर गौमूत्र पीने पर और गोबर खाने पर लगा दिया है। इवन के सूरत हाल तो इस हद तक ख़राब हो चुकी है कि अगर इस रस्म के दौरान कोई भूखे बच्चे इनसे दूध लेने के लिए भी करीब आ जाएं तो ये इसको दुत्कार कर ये दूध वेस्ट करने का कोई मौका जाने नहीं देते। अब बिल्कुल इसी तरह की दूसरी वीडियो देखें, क्योंकि सेम इसी तरह की रस्म के अंदर 160 किलो देसी घी को गंगा दरिया के अंदर बहाकर ज़ाय किया जा रहा है और इसको बरकत और सवाब का जरिया समझकर ज़ाय कर दिया गया है, जबकि इसी जगह के आसपास न जाने ऐसे कितने घर होंगे, कितने बच्चे होंगे जो कि रोज़ इस घी की एक एक बूंद को तरसते होंगे। और मैं आपको बताऊं, ये आज की बात नहीं है बल्कि सैकड़ों हज़ारों साल की जहालत है, क्योंकि पढ़े लिखे समाज के हिंदू भी दरअसल इन चीज़ों से आज परेशान हैं। और इसी सीरियस इशू की वजह से बॉलीवुड की स्पेशल एक फिल्म के अंदर जिसका नाम था ओ माई गॉड, इस मसले को सीरियस इशू के तौर पर डिस्कस भी किया गया। अब आप ज़रा सोचें कि ये मेंटेलिटी, ये जहालत की सोच आखिर इस हद तक कैसे डेवलप हुई, इसके पीछे आखिर क्या रीज़न्स हैं। इन रीज़न्स को हम इस वीडियो के अंदर कवर करने की कोशिश करेंगे। पर मसला ये है कि ये कोई 1-2 दिन का मामला नहीं है, बल्कि सैकड़ों सालों की खराबी है, बल्कि हज़ारों सालों की, जो कि सिर्फ तालीम और शऊर से दूर की जा सकती है। और आप जानते हैं कि तालीम तो इस वक्त की भारतीय हुकूमत की सबसे लीस्ट प्रायोरिटी है। पर मेरी तरह आप भी इन लोगों को देखकर सोचते होंगे कि इन लोगों के पास क्या सोचने समझने के लिए दिमाग नहीं है। दूसरी तरफ सच ये है कि बहुत सारे ऐसे फैक्टर हैं, यानी मज़हब का नशा एक ऐसी चीज़ है जो कि इनके सोचने समझने और सवाल करने की सलाहियत को ही ख़त्म कर देता है। और इसमें सबसे टॉप प्रायोरिटी पर जो रीज़न आती है वो है भेड़ चाल, यानी भेड़ चाल का अकल पर हावी हो जाना। देखें, इंसान एक सोशल एनिमल है, इसकी फितरत के अंदर है कि माशरे के अंदर, सोसाइटी के अंदर मिलजुल कर रहना, कबीले बनाकर रहना, और लाखों सालों की इर्तिका ने इसके दिमाग के अंदर ये असूल फिट कर दिया है कि जो पूरी बरादरी करे वो सही है। और ये कोई कमज़ोरी नहीं थी, बल्कि ये इंसान के लिए सर्वाइवल का हथियार था। और उस ज़माने के अंदर इसका मतलब ये था कि जो शख्स भी कबीले से अलग हो गया, इसका मतलब कि वो मर गया। पर इसी असूल का उल्टा रिजल्ट ये निकला कि जब पूरी कम्युनिटी ये गलत काम करने लगे तो वो भी सच लगने लगता है। फ्रेंच सोशियोलॉजिस्ट एमिले डुर्केम इस इफेक्ट को कहते हैं कोलेक्टिव इफरवेंस, जिसके मुताबिक जब हज़ारों लोग एक ही जज्बात के साथ एक काम करें तो वो काम चाहे गलत ही क्यों ना हो, लेकिन फिर भी एक आर्टिफिशियल सच बन जाता है जो किसी भी दलील से ज़्यादा ताकतवर लगता है। और इसीलिए आप हिंदू समाज के लोगों को इस चीज़ के गलत होने के लिए कायल नहीं कर सकेंगे, लेकिन इस सोसाइटी से बाहर हर शख्स को इन दलाइल से कायल कर लेंगे कि ये काम करना गलत है। दूसरी बड़ी वजह है स्टेटस किलिंग, यानी सोसाइटी में अपनी ऊंची हैसियत को दिखाना कि जो जितना अमीर और जितना बड़ा चढ़ावा चढ़ाएगा वो इतना बड़ा आदमी होगा। और घी क्योंकि महंगा है तो घी चढ़ाने का मतलब है कि दुनिया को दिखाना कि मैं पैसे वाला और साख वाला बंदा हूँ। सो इसका मतलब कोई सवाब हासिल करना नहीं होता, बल्कि दुनिया को बताना होता है कि मैं कितना ताकतवर और कितना अमीर हूँ। तीसरी वजह है सोसाइटी का खौफ और अपने मज़हब के लिए वफादारी साबित करना कि अगर मैंने ये ना किया तो लोग क्या कहेंगे, ख़ानदान क्या सोचेगा, बरादरी के अंदर नाक कटेगी। और ये डर इतना बड़ा होता है कि अंदर से चाहे आदमी को शक भी हो कि ये काम करना गलत है, लेकिन वो इस डर की वजह से ये सब काम करता है क्योंकि सब ये कर रहे हैं। यानी मेरे दादा भी यही काम करते थे, मेरे वालिद भी, और अगर ये काम गलत होता तो वो ऐसा क्यों करते। इतनी नस्लों के बाद यह मानना बहुत ही तकलीफ दे होता है कि हम सब ये काम गलत कर रहे थे और अभी तक ये गलत कर रहे हैं।
اور اس تکلیف کو برداشت کرنے سے زیادہ آسان یہ ہوتا ہے کہ آنکھیں بند کرو اور وہی کام کرتے رہو، کیونکہ عام انسانی دماغ اسی طرح سے خود کو تسلی دیتا ہے اور سب سے پہلے اسی راستے کو چنتا ہے۔ پھر اگلی وجہ آتی ہے توہم پرستی، تعلیم کی کمی اور بلا وجہ کا خوف، جو کہ ان تمام چیزوں کی وجہ سے پیدا ہوتا ہے اور انسان کے سوچنے سمجھنے کی صلاحیت کو ہی ختم کر دیتا ہے۔ اور اس چیز کو بڑھاوا دینے والے ہیں دراصل ہندو پنڈت، جو کہ دان، بخشیش یا پھر اپنے پیسوں کی خاطر اپنے لوگوں کے اندر بلا وجہ توہم پرستیاں اور خوف پھیلا کر ان کو اس طرح کی گمراہیوں پر لگاتے ہیں۔ مثال کے طور پر اگر یہ نہ کیا تو کچھ برا ہو جائے گا تمہارے ساتھ، بھگوان ناراض ہوں گے، بیماری آ جائے گی، کاروبار تباہ ہوگا۔ خوف کی حالت کے اندر انسان کے دماغ کا وہ حصہ ہی بند ہو جاتا ہے جو کہ کرٹیسزم کے لیے ذمہ دار ہے، کیونکہ خوف زدہ ذہن سوال نہیں پوچھتا، بس مانتا ہے اور بھیڑ چال کا حصہ بن جاتا ہے۔ پھر اگلی وجہ آتی ہے کوگنیٹو ڈیزوننس۔ اس کا مطلب ہوتا ہے کہ جب کوئی سمجھدار انسان اس طرح کی جاہلانہ رسموں کو چیلنج کرے تو ان لوگوں کا دماغ فوراً ڈھال اٹھا لیتا ہے کہ تجھے کیا پتا، یہ تیری سمجھ سے باہر کی چیز ہے، اور اس شک کرنے کو سماج کے اندر گناہ بنا دیا جاتا ہے تاکہ اسی بے عزتی اور خوف کی وجہ سے کسی عام ذہن کے اندر اس طرح کے سوال ہی پیدا نہ ہو۔ اور یہ ان پنڈتوں کے سسٹم کی سب سے بڑی چال ہے جس کو وہ ہمیشہ استعمال کرتے ہیں، اور اس کے پیچھے انٹینشن یہ ہوتی ہے کہ ان کے سب سے بڑے ہتھیار کو یعنی سوال کرنے کی صلاحیت کو ہی دفن کر دو۔ آپ لوگوں کو یہ بات سن کر حیرت ہوگی، لیکن یہ سچ ہے کہ اس طرح کی رسمیں ادا کرنے کے بعد ان کے دماغ کے اندر سچ میں ڈوپامن ریلیز ہوتا ہے اور ان کو ایک حقیقی سکون ملتا ہے، اور وہی سکون اس بات کا ثبوت بن جاتا ہے کہ یہ جو کام انہوں نے کیا ہے وہ دراصل ٹھیک تھا، اور ان کا دماغ یہ سوچتا ہے کہ اگر مجھے اتنا اچھا لگا ہے تو یقیناً بھگوان بھی میرے اس کام سے خوش ہوئے ہوں گے۔ پر سچ یہ ہے کہ یہ محسوس کرنا غلط نہیں ہے، لیکن یہ نتیجہ نکالنا غلط ہے۔ پھر اس کے بعد آتا ہے کنفرمیشن بائس، یعنی صرف وہی کچھ دیکھنا جو کہ ہم دیکھنا چاہتے ہیں۔ مثال کے طور پر اگر اس طرح کی رسموں کے بعد کچھ اچھا ہوا تو اس کا مطلب یہ ہے کہ بھگوان نے خوش ہو کر ہماری بات کو سن لیا، لیکن اگر کچھ برا ہوا تو اس کا مطلب یہ نکالتے ہیں کہ شاید اور زیادہ کرنا چاہیے تھا، یا پھر بھگوان ابھی تک اس چڑھاوے سے راضی نہیں ہوئے۔ مطلب کہ غلط نتائج کبھی گنے ہی نہیں جاتے، صرف اچھی چیزیں گنی جاتی ہیں جس کی وجہ سے ذہن کے اندر سوال ہی پیدا نہیں ہوتا، اور یہ انسانی دماغ کا سب سے خطرناک اور سب سے عام دھوکہ ہے۔ دیکھیں سچ یہ ہے کہ ویدک دور کے اندر بہت ساری رسمیں علامتی تھی، یعنی ان کا لفظی مطلب وہ نہیں تھا جو کہ آج کے دور کے اندر ہو رہا ہے، لیکن آج کے دور کے اندر ان کو رسمیں بنا کر انسانی ذہن کو بند کرنے کا یہ ذریعہ بن گئی ہیں۔ تاریخی طور پر جس طبقے نے ان رسموں کو ڈیفائن کیا، یعنی ہندو پنڈتوں نے، جب مذہب پر کسی طبقے کی طرح ان کا کنٹرول ہوا اور وہ بادشاہ سے بھی زیادہ عزت دار اور لوگوں پر کنٹرول رکھنے والے ہو گئے، تو ان کی بتائی گئی ہر بات رسم اور قانون بن گئی۔ مثال کے طور پر ذات پات کا نظام اور اس سے جڑے ہوئے ثواب کے سلسلے جن کو کرم کہا جاتا ہے، انہی پنڈتوں نے نسل در نسل یعنی سینکڑوں ہزاروں سالوں کے اندر عام عوام کو یہ یقین دلایا کہ تمہاری غربت تمہارے پچھلے جنم کے گناہوں کا نتیجہ ہے۔ اور اسی عقیدے کو آپ مثال کے طور پر سمجھیں کہ جب یہ عقیدہ کسی شخص کے دماغ میں ہو تو غریب کو کھانا کھلانا ذمہ داری نہیں لگتا، بلکہ بھگوان کو چڑھاوے چڑھانا اس سے بھی زیادہ ثواب کا کام لگتا ہے۔ قرآن کریم میں اللہ پاک بار بار فرماتا ہے کہ کیا تم عقل سے کام نہیں لیتے؟ اور اسراف یعنی فضول خرچی کے بارے میں واضح حکم ہے کہ فضول خرچی مت کرو، بے شک اللہ تعالیٰ فضول خرچوں کو پسند نہیں کرتا۔ اسلام کا پیغام بالکل صاف ہے کہ کسی بھوکے کو کھانا کھلانا اللہ کے نزدیک کسی بھی رسم سے بہت بڑا انعام ہے۔ اور اس ویڈیو کے آخر میں صرف یہ کہوں گا کہ سوال یہ نہیں ہے کہ وہ لوگ برے ہیں، سوال یہ ہے کہ ان کا پورا نظام، خاندان، سماج، مذہب، ثقافت ان کو یہی سکھاتا ہے۔ اصل ظلم وہ نظام ہے جو کہ ان انسانوں کو یہ سوچنے سے روکتا ہے، یعنی ان کے اوپر موجود یہ پنڈت یا ان کے سو کالڈ لیڈرز۔ اب یہاں پر رک کر ایک لمحے کے لیے اپنے بارے میں بھی سوچیں کہ ہم میں سے آج بھی کتنے لوگ ہیں جو کہ اس طرح کے کام کرتے ہیں جس کی وجہ ہم لوگ نہیں جانتے، اور وہ کام بس اس لیے کرتے ہیں کہ یہ ہمارے گھر کے اندر ہمارے دادا پردادا کے ٹائم سے ہمیشہ سے ہوتا آ رہا ہے، یعنی ہمارے بڑے بھی یہی کرتے تھے اور اسی وجہ سے نسل در نسل آج ہم بھی یہ کر رہے ہیں۔ تو سوچیں کہ اگر یہی سوچ ہے آپ لوگوں کی تو ان لوگوں کے اندر اور آپ کے اندر کیا فرق باقی رہ جاتا ہے۔ اللہ تعالیٰ ہمیں سمجھنے کی اور نیک عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین۔